तिवारी साहब, ये फरमाइएगा कि अब ये सेक्टर जिसको आप डेफिनेटली लीड करती है, इंडस मोटर्स, टोयोटा, तो अब से कुछ साल पहले तक की बात थी, आपसे पहले हमारी बात हुई, तो उस वक्त ये सूरत हाल, अब एक क्लटर है, एक बहुत क्लटर है, और एक अचानक 3-4 यानी कि पाक सुजुकी, टोयोटा, होंडा, वो एक तरफ गई और अब अनगिनत ब्रांड्स आ गए हैं और वो फ्लड कर गए हैं। ओवरऑल जो मार्केट है उसका क्या स्टेटस है, और जैसे कि शहबाज साहब ने कहा कि आम पाकिस्तानी कैसे उससे मुतासर हो रहा है? ग्लैबर तो बहुत नजर आ रहा है, शाइन तो बहुत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कामना भाई, थैंक यू। जो आपने बहुत ही इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, जो आई थिंक आज के हिसाब से अगर मैं ये कहूं कि पूरी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री रुकी हुई है, तो जो कि आपका LFSM का बहुत बड़ा पार्ट है, और आज आई थिंक 21 तारीख हो गई, 3 हफ्ते हो गए, और मेरे ख्याल है मेजॉरिटी ऑफ द प्लांट्स बंद पड़े हुए हैं, वो गाड़ी बना नहीं सक रहे क्योंकि पॉलिसी नहीं है। मैं थोड़ी सी करेक्शन कर दूं कि पिछले साल, इस साल क्लोज हुआ है, उसमें आपने 1,55,000 कहा नहीं, हम जो ऑटो इंडस्ट्री है उसने टोटल मिला के 3,05,000 गाड़ी बेची है। उसके अंदर आई थिंक रफली कुछ 40,000 यूज गाड़ी हैं, जो कि अब गवर्नमेंट ने बहुत स्ट्रिक्ट करके उसको बंद कर दिया है। तो एक बहुत मैसिव अच्छी ग्रोथ आई है, जिस तरह इन्होंने भी कहा कि 42% ग्रोथ आई है। अब देखिए, हमने इसको ब्रेक डाउन करना है कि ऑटो पॉलिसी का ऑब्जेक्टिव क्या था। जो 21-26 की ऑटो पॉलिसी थी, उसके 2 ऑब्जेक्टिव थे, जो कि 16-21 से शुरू हुई थी। 16-21 के अंदर ऑटो पॉलिसी गवर्नमेंट ने यह डिसाइड किया कि सिर्फ 3 मैन्युफैक्चरर ना हो और लोगों को बुलाया जाए। तो 16-21 की पॉलिसी के तहत उसके अंदर ये दिया गया, इंसेंटिव दिया गया, तो इस तरह से बहुत सारे कोरियन प्लेयर्स आए और चाइनीज आए, उन्होंने मैन्युफैक्चर शुरू किया। 21-26 की पॉलिसी ये थी कि उसके अंदर जो न्यू एनर्जी व्हीकल्स हैं उसको प्रमोट किया जाए। उसके अंदर ऑब्वियसली क्योंकि 16-21 की पॉलिसी में यह था कि अगर आपने जब से प्रोडक्शन शुरू की तो 5 साल, तो बहुत लोग जो है उन्होंने एंड में शुरू किया तो उनको पूरे 5 साल 26 तक मिलने, किसी ने पहले शुरू किया उनके खत्म हो गए। तो पॉलिसी जो गवर्नमेंट ने दी उसका तो हमें रिजल्ट नजर आ रहा है। इतनी सारी इन्वेस्टमेंट आई, इतने सारे प्लेयर्स आए। आज मैं ये कह सकता हूं कि पाकिस्तान मार्केट 3 लाख की है और उसमें ज्यादा प्लेयर्स हैं निस्बतन थाईलैंड के, जो कि 10 लाख की मार्केट है। तो गवर्नमेंट का जो ऑब्जेक्टिव था वो पूरा हो गया। और पॉलिसी जो थी जिसमें इवन जो न्यू टेक्नोलॉजीज के लिए था, मुझे थोड़ा सा ये डिफाइन कीजिएगा कि 10 लाख की मार्केट में कम प्लेयर्स क्यों हैं? क्या वो रेगुलेट करती है, जैसे जो थाई अथॉरिटीज हैं उन्होंने उसको क्या कैलिब्रेट किया हुआ है, क्या वजह है? देखिए, मैं आपको ये बताऊं कि जो गवर्नमेंट की पॉलिसी थी वो बहुत अट्रैक्टिव थी 21-26 की। उसके अंदर बहुत इंसेंटिव थे हाइब्रिड PHEV के लिए, कि जो कि ऑटोमेटिकली 26 में खत्म हो गए, और 26 में वो सेल टैक्स जो है, जो कि 8.5% था, वो 25 पे मूव कर गया। अब आई थिंक अगर मैं ये कहूं कि वन ऑफ द मोस्ट लिबरल पॉलिसीज इन द वर्ल्ड, तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ये दी और टेक्नोलॉजी को लेके आए। देखिए, 21 के पहले, 22 के पहले आपको पाकिस्तान में एक भी हाइब्रिड व्हीकल नहीं नजर आती थी, एक भी प्लग इन हाइब्रिड नहीं नजर आती थी, एक भी EV नहीं नजर आती, एक भी रीव नहीं नजर आती थी। तो गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव तो पूरा हुआ है और पॉलिसी जो है वो 26 में खत्म हो गई है। अब एक बहुत ज्यादा शोर मचा हुआ है कि अब क्या करें। तो 21-26 की पॉलिसी के लिए जिसने भी इन्वेस्ट करना था उसको पता था 26, इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं, जो इन्होंने भी कहा कि 5 साल की पॉलिसी इनफ नहीं होती। इस तरह की जहां पे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स होती है, बड़ी इन्वेस्टमेंट होती है, वहां 10 साल और 15 साल की पॉलिसी होनी चाहिए, ताकि लोग इन्वेस्ट करें और ताकि उसको एमोटाइज कर सकें। अब इसमें तो वो प्लेयर्स भी आ गए जो 24 में आए, जो 23 में आए, लेकिन देखिए जो 25 में, उनको पता था कि 26 को ये खत्म हो रही है। जी, बिल्कुल पता था, बिल्कुल पता था। तो ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट ने ये कहा हो, तो सबको पता था कि 26 में पॉलिसी खत्म हो जाएगी। अब 2 कबाहत है इसके अंदर। गवर्नमेंट ने बजट के अंदर जो है CBU रेट ऑफ ड्यूटी, जो नेशनल टैरिफ पॉलिसी, उसके हिसाब से कम करना शुरू कर दिया। एक और डिस्कशन ये हुआ था कि डेल्टा रखने के लिए CKD रेट ऑफ ड्यूटी भी कम होगी ताकि वो डेल्टा रहे। अब हुआ ये कि CBU, अगर आप छोटी गाड़ी को देखें, 800 सीसी गाड़ी, उसका CBU रेट ऑफ ड्यूटी भी 30% है और CKD रेट ऑफ ड्यूटी भी 30% है। तो ये एक अजीब, अच्छा, इसका SRO रिलीज करना कॉमर्स ने, अब वो रिलीज नहीं हो रहा। अब उसकी वजह से पूरी इंडस्ट्री सोच रही है अब क्या करें। अब पाक सुजुकी जो गाड़ी बनाती है, अब वो ये सोच रही है कि मैं इंपोर्ट करूं या मैं बनाऊं। वो तो 800 सीसी गाड़ी बनाती है। इसी तरह एक आई थिंक गवर्नमेंट ट्राई कर रही है, जो कि इंशाल्लाह मेरा ख्याल है अच्छी खबर आएगी इस हफ्ते के अंदर, कि जो हाइब्रिड और PHEV जिसका सेल टैक्स आज 25% हो गया है, उसको 18 पे ले आए।
آئی تھنک وہ آج ہم نے یہ بھی دیکھا کہ فائنانس ڈویژن گیا ہے, وہ ہوپ فلی وہ ہو جائے گا. تو آئی تھنک یہ اگر ریزالو ہو جائے اور یہ SRO ریزالو ہو جائے اور جو لانگ ٹرم پالیسی جو 5 سال کی ہے, آئی تھنک جو لیکن بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں جمالی صاحب, جو ہمارے ٹریڈیشنل پلیئرز ہیں جمالی صاحب, آپ جیسے لوگ ہیں, تو ہم نئے والوں سے تو ابھی ہم نے پالیسی ہی نہیں رکھی. ہم نے کہا کہ آپ CBU لو, بنی بنائی گاڑیاں لاؤ, بیچو, مارکیٹ بناؤ, یہ کرو, اور وہ تمام چیزیں وہ ہو رہی ہیں. لیکن آپ لوگوں کو تو ہم نے 30-35 سال پہلے دے دیے تمام. اب کرنٹ سٹیٹس کیا ہے, کتنی آپ گاڑی بنا پا رہے ہیں, اور ایکسپورٹ وغیرہ تو یہاں سے نہیں ہو سکتی, وہ نہیں ہو رہی ہے. لیکن کیا اب تک آپ نے اکانومی کو کیا دیا ہے؟ سر میں ذرا 2 سوالوں کے پہلے جواب دے دوں. پہلے جو آپ نے کہا کہ گورنمنٹ کیا کری تھی, دیکھیں گورنمنٹ نے پچھلے 1 سال سے اسپیشلی انڈسٹری کی اور EDB کی بات کروں, انہوں نے بہت ساری میٹنگ کی اور بہت ساری ڈیلیبریشن کی, نہ صرف ہم سے اور پاپام سے. تو ایسا نہیں تھا کہ بالکل بیٹھے ہوئے تھے ایک دم. ہم لوگوں کو تو فیصلہ چاہیے. ہاں, اب اس فیصلے کے اندر آئی تھنک گورنمنٹ کے اندر بہت سارے اسٹیک ہولڈرز ہیں جن میں آپس میں یہ نہیں ہو رہا. تو انڈسٹری سے ڈسکشن ہوا, بہت ساری ڈیلیبریشن ہوئی. تو گیونگ دا کریڈٹ ٹو گورنمنٹ, آئی تھنک انڈسٹری اسپیشلی ہارون اختر صاحب کے اندر جو انڈسٹری تھی, انہوں نے بہت ساری میٹنگز کی اور ہی از ٹرائنگ اسٹل ٹو پروٹیکٹ دا انڈسٹری. سیکنڈ میں اگر آپ کو کہوں کہ وہ جو ہم نے ہائبرڈ اور پلگ ان ہائبرڈ کی بات کی, سر وہ عام آدمی, میرا خیال ہے پاکستان میں 1 کروڑ اور 1.5 کروڑ روپے والی گاڑی جو ہے وہ عام آدمی نہیں لیتا. تو ہمیں یہ ایک ریالٹی بھی چیک رکھنا چاہیے. اور دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ہم سب پاکستانی ہیں, اگر یہ ملک ہے تو ہم ہیں. اب بات یہ ہوتی ہے, جب گورنمنٹ ہوتی ہے, جب ہم IMF میں ہوتے ہیں تب وہ یہ بات کرتے ہیں کہ کیا آپ نے اپنے اشرافیوں کو سبسڈی دینی ہے یا آپ نے موٹر سائیکل والوں کو سبسڈی دینی ہے. تو گورنمنٹ کی بھی ہم نے یہ سچویشن دیکھنی چاہیے, اور ہمیں یہ نہیں چاہیے کہ کامن مین کی بات کریں تو کریں, پھر آلٹو کے اوپر سیل ٹیکس جو ہے وہ کم کریں, نہ کہ ہم ان چیزوں. دیکھیں سب سے زیادہ فائدہ ہمیں, ہماری ہائبرڈ گاڑی ہے, ہمیں بھی فائدہ ہوگا. اس کو کرنا چاہیے 25 سے 18, ٹھیک ہے. ہماری جو گاڑی آج 1 کروڑ روپے کی ہے, اب 1 کروڑ روپے میں اگر آپ 5 لاکھ روپے کم کر دیں گے تو وہ عام آدمی نہیں لیتا. جو 1.5 کروڑ کی گاڑی ہے وہ اس پہ نہیں لیتا. تو اچھا, اب آپ نے بات, سر آپ نے جو بات کی, دیکھیں 30-35 سال کے اندر جو آج بھی ہماری لوکلائزیشن ہے وہ ہائیسٹ ہے. 50% آف دا ویلیو سے زیادہ ہم نے لوکلائز کیا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اگر فرض کریں لوکلائزیشن کے لیے اپنا فورن پارٹس کتنا استعمال کیا ہے. ہاں, اب میں آپ کو اس کو بتاتا ہوں. دیکھیں اگر 50%, اگر فرض کریں $20,000 کی ایک پراپر گاڑی ہے, تو آج اگر میں وہی گاڑی CBU منگاؤں گا تو $20,000 باہر جائیں گے, ابھی $10,000 جا رہے ہیں. اب اس $10,000 میں سے بھی شاید $2,000 باہر جا رہے ہوں. کیوں؟ کیونکہ میرے پاس را مٹیریل نہیں ہے. شیٹ میٹل مجھے باہر سے منگوانا پڑتا ہے, ریزن کا دانہ مجھے باہر سے منگوانا پڑتا ہے. تو جو بھی چیز ہے اس کا مٹیریل یا کوئی کمپوننٹ ہے جو پاکستان میں نہیں بن سکتا, تب بھی اگر $8,000 پر گاڑی کی سیونگ ہے تو یہ امپورٹ سبسٹیٹیوشن ہے. اب کیا ہم مزید لوکلائز کر رہے ہیں؟ اگر آپ نے ہمارے اسٹاک ایکسچینج میں دیکھا ہمیں جو ہم نے ابھی پچھلے 3 سے 4 بلین روپے مزید انویسٹ کیے ہیں تاکہ ہم مزید لوکلائزیشن کرتے ہیں. ہم کانسٹنٹلی لوکلائزیشن کر رہے ہیں تاکہ ہمیں والیوم کے ساتھ ہم اس کو اپنی جو امپورٹ ڈیپینڈنسی وہ کم کر سکیں. آپ اتنے کیش رچ ہیں, سب کچھ ہے, تو آپ R&D کر کے جو ابھی بھی جو باہر سے آپ چیزیں منگاتے ہیں اس کو کریں نا, لوکل بنائیں. بالکل. لیکن سر اتنا کیش کیا کرتی ہے کمپنی؟ مجھے ایک چیز بتائیں, آپ R&D کی بات کہہ رہے ہیں, آپ مجھے ایک چیز بتائیں, اگر تو میرے پاس وہ والیوم ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, آج اگر میں کرولا جو ہے, میں کرولا سیڈان کی بات کروں, 10 سے 12,000 یا میکسیمم 15,000 گاڑی بیچ رہا ہوں. انیشلی میں 50,000 گاڑی بیچتا تھا. ود دس سو مینی پیپل, اوبیسلی ہمارے یارس نے سبسٹیٹیوٹ کر لیا, میں آپ کو صحیح وہ بتاؤں. لیکن جب تک والیوم انکریز نہیں ہوگا, مزید لوکلائزیشن وائبل نہیں ہوگی. اچھا آپ مجھے ایک چیز بتائیں, کیا میں زیادہ یہاں خرچ کر کے مہنگا پارٹ بناؤں اور اگر دنیا میں کہیں سستا مل رہا ہے تو میں وہاں سے خریدوں؟ یہ تو ایک کامن سینس ہے نا, کیونکہ وہاں پہ والیوم ہے. اب اگر تھائی لینڈ 10 لاکھ گاڑی بنا رہا ہے تو اس کے ایک ماڈل کی جو ہے 2 لاکھ کی اگر اس کی وہ ہے سال کی سیل, تو 5 سال کے ماڈل ہے وہ 1 ملین کر رہا ہے. ہم وہی چیز جو ہے 20,000 گاڑی بیچ کے لاکھ گاڑی بنا رہے ہیں, 10% ورسز 100%. تو اس کی امورٹائزیشن. اچھا اگر آپ یہ دیکھیں اس انڈسٹری کے ساتھ کیا پرابلم ہے, انڈسٹری کا پرابلم یہ ہے کہ جہاں یہ انڈسٹری گرو کرتی ہے ہم کسی نہ کسی طریقے سے کھینچ لیتے ہیں. آج 50 to 60% ویلیو جو ہے اس کے وہ ٹیکس میں جاتا ہے. تو اگر ہم نے انڈسٹری کو گرو کرنا ہے تو ہم نے اس کو پالیسی کنسسٹنٹ رکھیں. آپ جب بھی انہوں نے اچھی پالیسی دیکھی ہے اس کے ریزلٹس ہیں, 21 و 26 کی پالیسی کے ریزلٹس دیکھ لیں, 16 سے 21 کی پالیسی دیکھ لیں. اب مزید جو پالیسی جو میں نے سنا ہے وہ یہ کہ جو پالیسی آ رہی ہے وہ لوکلائزیشن کی طرف آ رہی ہے, وچ از دا رائٹ اسٹریٹجی ٹوورڈ پاکستان. جو آپ نے کہا کہ ایک عام پاکستانی کو جو گاڑی بیچارہ پہلی گاڑی خریدتا ہے اس کو کیا فائدہ ہونا چاہیے, وہ کیسے, پہلے تو گورنمنٹ کا پہلا تو پرائرٹی یہ ہونی چاہیے کہ اس پاکستانی کو تو گاڑی پہنچائے جس نے ابھی تک
गाड़ी नहीं ली, और उसमें हमारे पास रेंज भी बहुत ज्यादा नहीं है। अच्छा, और सर इसके ऊपर गवर्नमेंट ने सोचा था और गवर्नमेंट सोच भी रही थी। अब क्योंकि पॉलिसी ने कुछ नहीं पता, ये बात हो रही थी कि जो ऑल्टो कैटेगरी गाड़ी है, आई थिंक 660 या 800 से कम पे सेल टैक्स 18 से 12.5 करें। मेरे हिसाब से अगर कहीं सब्सिडी देनी है तो यहां देनी चाहिए, जबकि देखिए वो अगेन हमारे पास गाड़ी नहीं है, जो दूसरी भी जो हमने, तो वहां सब्सिडी देनी चाहिए ज्यादा कि हम ऊपर भी दें। अच्छा है अगर टेक्नोलॉजी देखें, अगर हमने इलेक्ट्रिक व्हीकल को प्रमोट करना है तो फिर सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल को आप सब्सिडी दें, एक शॉर्ट टर्म दें, लोगों को बता दें 1 साल के लिए, 2 साल के लिए, 3 साल के लिए, ताकि जो भी आ रहा है, अब लेट्स से BYD प्लांट लगा रहे हैं, अब BYD को अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल लेके आनी है, मैन्युफैक्चर करनी है, तो उनको पता होना चाहिए कि भाई मेरे पास ये इंसेंटिव 3 साल के लिए, ये ना हो कि हर कोई जो है वो इस्लामाबाद बैठा हुआ है और निगोशिएट कर रहा है। दूसरा जो आपने जो चाइनीज की और कोरियंस की भी बात की, देखिए क्योंकि मैं इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट करता हूं, मैं आपको ये बताऊं कि कोरियन और चाइनीज सबका अपना डीलर नेटवर्क है, उनके पास पार्ट्स अवेलेबिलिटी है। फर्क सिर्फ ये है कि जो पार्ट्स हमने लोकलाइज किए हैं वो सस्ते हैं, उनके थोड़े महंगे, जब वो उसको लोकलाइज करेंगे वो भी सस्ते हो जाएंगे। तो लेकिन कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं 2-4 जो सिर्फ सीबीयू लाके बेच के, मेरा ख्याल है सिर्फ एक टाइमली नफा कमा के निकलना चाहते हैं। वो गवर्नमेंट का काम है ना कि उसको, वो हर जगह होते हैं। लेकिन चाइनीज में अगर मैं आपको बात करूं कि चांगन है, उनका अपना नेटवर्क है, उनके पास पार्ट्स अवेलेबल होते हैं, GWM है, ये साजगार वाले उनके हैं, ठीक है। दोनों की अगर मैं कोरियंस में अगर आप देखें, किया है उनके पास डीलरशिप नेटवर्क है, हुंडई उनके पास डीलरशिप नेटवर्क है। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही टोटल ना हो इंडस्ट्री, ऑब्वियसली। अच्छा, और ऑटोमोबाइल में हो ही नहीं सकता कि आप गाड़ी बेचे और आफ्टर सेल ना दें, ये पॉसिबल ही नहीं है।